आदाब देखने वालों को मेरा सलाम और वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट की इस सीरीज़ में हम आपको वेलकम करते हैं। इस सीरीज़ में हमने ग्रीक्स को द फाइनेस्ट प्लाटो, सोक्रेटिस, अरिस्टोटल इनके आइडियाज़ को कवर करना है और इसके अलावा जितनी वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है उसको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आज की जो वीडियो है बिकॉज हमने प्लाटो से शुरू करना है, सो आप कभी भी प्लाटो को नहीं जान सकते अगर आप ग्रीक्स को नहीं जानते। हु वर द ग्रीक्स? अगर इनको सिंपल टर्म्स में हम समझें तो आज की मॉडर्न यूरोपियन सिविलाइजेशन शायद एग्जिस्ट उतने अच्छे तरीके से ना करती अगर ग्रीक्स ना होते। आर्ट, लिटरेचर, साइंस, हर एक फैसेट ऑफ लाइफ में ग्रीक्स ने एक बिल्डिंग ब्लॉक सेट किया। आप मेडिसिन को ले लें, आज के डॉक्टर्स हजरात जानते होंगे जी, हिपोक्रेटिक ओथ वो लेते हैं। हिपोक्रेटिस हु इज नोन एज द फादर ऑफ मेडिसिन, जिसने फॉर द फर्स्ट टाइम ये कहा था कि भाई जो बीमारी होती है ये कोई आसेब नहीं है, जिन चुड़ैलें भूत इस वजह से नहीं होती, बीमारी नेचुरल रीजन की वजह से डिजीज होती है। सो इज नोन एज द फादर ऑफ मेडिसिन। देन वी गॉट हेरोडोटस, पेलोपोनेशियन वॉर्स, पर्शियन वॉर्स, हिस्ट्री लिखने वाला हेरोडोटस इज नोन एज द फादर ऑफ हिस्ट्री। उसके अलावा आप देखें जी सोक्रेटिस, फलसफा और फिलॉसफी के बारे में आप कभी भी बात नहीं कर सकते जब तक आप सोक्रेटिस को नहीं पढ़ते। उसने कहा था आई नो ओनली वन थिंग दैट आई नो नथिंग, कि भाई मैं एक ही चीज जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता, एंड दैट इज वाई मैं सबसे वाइजेस्ट हूं, मैं सबसे सियाना हूं, इसी वजह से कि मेरी जो हंगर ऑफ नॉलेज है, जो क्वेस्ट ऑफ नॉलेज है, वो कभी खत्म नहीं होती। देन यू हैव गॉट प्लेटो, यूटोपियन आइडियल उसने दिया। सोक्रेटिस का शागिर्द था प्लेटो और यही उसके लिए एजाज था, लेकिन अपने उस्ताद के नॉलेज के ऊपर भी उसने लिखा। और सोक्रेटिस ने चूंकि अपनी लाइफ में कोई कुछ भी रिटन नहीं लिखा था, उसका सारा काम सोक्रेटिक ट्रुथ वगैरह, सोक्रेटिक क्वेस्ट वगैरह जो थी वो बेस करती थी थॉट्स के ऊपर। सो प्लेटो ने उस काम को रिपब्लिक में भी लिखा, वो 36 डायलॉग्स थे। प्लेटो ने उस काम को अपने उस्ताद की थॉट्स को, आइडिया ऑफ जस्टिस जब आप प्लेटो का पढ़ते हैं उसमें भी सोक्रेटिक जो सोक्रेटिस है वो मिलता है। यूटोपियन आइडियल, यूटोपिया में भी आपको फिलोसोफर किंग का जो आइडिया है वो भी आपको सोक्रेटिस से लिंक होता हुआ मिलता है। देन आप फिर अरिस्टोटल की तरफ आते हैं जो कि शागिर्द खास हैं प्लेटो के, और शागिर्द भी ऐसा है जो अपने उस्ताद के नॉलेज के ऊपर क्रिटिसाइज करता है, और फिर वो साइंस की बुनियाद भी रखते हैं। सो सबसे पहले हम जानते हैं कि ग्रीक्स थे कौन। 2500 से 1400 BC के दरमियान, आज अगर मॉडर्न हम अभी जियोग्राफिकली बात करें तो साउथ ईस्टर्न साइड ऑफ यूरोप में ग्रीक्स मौजूद है। एजियन सी जो है उसको एशिया माइनर से डिस्टिंग्विश करता था फ्रॉम द एंशिएंट टाइम्स। उसके अलावा एक हैंड लाइक स्केल्टन आपको मिलता है जो कि स्ट्रेच करता है मेडिटेरेनियन सी में, और वहां पे आपको एथेंस, स्पार्टा और ये उस टाइम में आपको मिलते हैं ग्रीक्स में। 2500 टू 1400 BC का जो अरसा है उसमें ये जो सारा एरिया है ग्रीक्स वहां पे, और ये वैसे रगेड माउंटेनियस रीजन है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। यहाँ पे जो एग्रीकल्चर था वो बहुत कम होता था, सिर्फ स्पार्टा वाली जो साइड थी वहाँ एग्रीकल्चर होता था। एथेंस वहाँ जिम्नेजियम का कॉन्सेप्ट है। और जो दूसरा ट्रेड लोग करते थे। 2500 से 1400 BC में एक सिविलाइजेशन बनती है, और जो वहां पे आके रहते हैं उनको हम क्रीट कहते हैं, मिनोअन सिविलाइजेशन। दे वर ट्रेडर्स, और उनका जो पोस्ट थी सबसे बड़ी वो थी ट्रॉय। एक मूवी आपने देखी होगी, हेलन ऑफ ट्रॉय। ग्रीक्स को आपने अंडरस्टैंड करना है, सो डू वॉच दिस मूवी अगर आपने नहीं देखी तो। हेलन ऑफ ट्रॉय बड़ी मजे की स्टोरी है, और इसमें एक मजे का कैरेक्टर है जिसको आप एक्लिस कहते हैं। एक इडियम आपने पढ़ रखा होगा, एक्लिस हील। एक्लिस हील से क्या मुराद है? ये वहीं से ड्राइव हुआ था कि एक्लिस वाज अ वॉरियर, और जिसको इट वाज कंसिडर्ड कि उसकी जो माँ थी शी हैड अ लिंक विद अ गॉडेस, और उसने क्या किया, उसको आबे हयात में जब वो बच्चा था तो आबे हयात में उसको नहलाया, लेकिन उसकी जो एड़ी थी वहां पे पानी नहीं लगा। तो ये सोचा जाता था कि एक्लिस जो है उसको आप जब भी मारोगे तो वो नहीं मरेगा,
اس کا ایک ہی ویکسٹ پوائنٹ تھا اور وہ اس کی ایڑی تھی, اور اس کو اسی ایڑی کے اوپر تیر لگتا ہے اور اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. سو ایکلیس ہیل آپ کو ملتا ہے. ہیلن آف ٹرائے مووی دیکھیے گا, آپ کو بڑا مزہ آئے گا. سو کریٹ, مینوئن سیولائزیشن, دے ور ٹریڈرز. اس کے بعد آتے ہیں مائسینین. مائسینینز ور فierce warriors. یہ تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں کریٹن سیولائزیشن کو. اور اس کے بعد آتے ہیں ایچینز, اور ایچینز کے بعد بنتا ہے سٹی اسٹیٹ. سٹی اسٹیٹ کا کانسیپٹ پولیٹیکل تھاٹ میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ ٹرائبل یا ٹرائب کی شکل میں یہ لوگ تھے. جیسے اسپارٹا, اس میں بڑے سٹی اسٹیٹ تھے, اسپارٹا تھا, ایتھنز تھا, کورن تھا, تھیبس تھا. اور سٹی اسٹیٹ جو تھے وہ بنے کیوں؟ اس وجہ سے کہ جو گریکس کی جیوگرافی ہے وہ سب سے بڑی ہرڈل تھی اس کو ایک نیشن بنانے میں. چونکہ ویلیز تھیں اور ماؤنٹینیس ایریا تھا, تو کہیں پہ آ کے جی اس سائڈ پہ ایک سائڈ پہ ویلی پہ وہ آ کے بیٹھ گئے اسپارٹنس, دوسری طرف جو تھے آ کے بیٹھ گئے آپ کے ایتھنینس, اگلی سائڈ پہ آپ کے جو تھے وہ کورنتھ والے لوگ بیٹھ گئے. اچھا, سب سے پہلے اگر آپ ان کی فارم آف گورنمنٹ کو چیک کریں تو وہاں مناکی تھی, جو بادشاہ تھا, کنگ رول کرتا تھا, اس کے ساتھ اس کی کاؤنسل تھی. منارکی جو تھی اس کے بعد آتی ہے آپ کی اولیگرکی, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آپ کی آتی ہے جو ہے ٹائرنٹس. اور اگر آپ کوڈیفیکیشن آف لا کی بات کرتے ہیں تو آپ نے نا ہم تھوڑا سا انفارمل کرتے ہیں کہ جو آپ کے پولیٹیشنز ہیں وہ کیا کہتے ہیں, یار یہ جو قانون بنے ہیں ڈریکونین لاز ہیں. سو ڈریکونین لاز ہیں کیا؟ فرسٹ ریٹن کوڈ اس ٹائم گریکس میں ڈراکو نے دیے تھے. سم ویئر 621 BC میں ڈراکو نے ریٹن کوڈ دے دیے, اور اس میں بڑی ہارش قسم کی سزائیں تھیں. اور اس میں یہ کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ جو بیچارے غریب تھے, جو بیچارے مزدور تھے, ان کے ساتھ زیادتی ہو جاتی تھی ان قوانین میں. اور جو نوبلز تھے, جو آپ کے سمجھیں بڑے لوگ تھے, یا جو ٹائکونز تھے, ملک ریاض جیسے, تو وہ جو تھے اس چیز سے بچ جاتے تھے, ٹھیک ہے. سو ڈراکو کے بعد اگلا جو تھوڑا سا اسی لا کو موڈیفائی کیا, اس کا نام سلن تھا. اور اب ہم ڈیموکریسی کی طرف آ رہے ہیں. ویسے سلن نے موڈیفیکیٹ کیا ان لاز کو, لیکن ابھی بھی جو بیچارے وہ مزدور تھے, کسان تھے, ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی. دین کیم کلیستینس, اور کلیستینس کو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ جی جس نے ڈیموکریسی دی, اور ڈیموکریسی, اور اس نے کیا کیا, ڈیموکریسی آئی کیسے؟ رول کر رہے تھے 4 کلانس وہاں پہ تب ان جو سٹی اسٹیٹ تھے, 4 کلانس ایتھنز میں, چونکہ ایتھنز میں کلیستینس نے ڈیموکریسی دی ہے, تو ایتھنز میں 4 کلانس جو تھے وہ رول کر رہے تھے. اس نے اس کو کنورٹ کیا 10 ٹرائبس میں. اب ہر 10 ٹرائبس میں سے ہر ایک ٹرائب میں سے 50 ممبر جو تھے وہ اس کاؤنسل آف 500, جو کہ ایکلیسیا اسمبلی, نیشنل اسمبلی آپ کی پارلیمنٹ اسلام آباد میں بیٹھتے تھے, ٹھیک ہے. سو وہ جو 500 تھے, اور اس کے بعد رائٹ ٹو ووٹ جو تھا دیٹ واز گیون فار دا فرسٹ ٹائم بائی کلیستینس, جو عام کامنر کو تھا. اس کے بعد اگر آپ جو ہے اگر آپ 18 سال سے آپ ہیں زیادہ, تو آپ پھر کوشچن کر سکتے تھے, آپ اسمبلی میں جا سکتے تھے. سو ڈیموکریسی جو تھی اس کی روٹس وہاں پہ آپ کو ملتی ہیں, کلیستینس نے اس کی روٹس تھیں. دین یو کم ٹو نو اباؤٹ دا اکانومی. اکانومی میں اسپارٹا ایگریرین اکانومی تھی, ایگریکلچر کے اوپر بیس کرتے تھے. دوسرا اسپارٹن جو تھے ان کی آرمی بہت اسٹرانگ تھی. اور ایتھنز کی بات کرتے ہیں تو ایتھنز چونکہ رگڈ ماؤنٹینیس ایریا تھا, وہاں پہ ٹریڈ بہت زیادہ ہوتی تھی. اور سب سے پہلا کانسیپٹ آف جمنیزیم وہاں پہ بنا. اور اب اولمپکس, اب ہر 4 سال کے بعد اولمپکس ہوتی ہیں. سب سے پہلے یہ ایتھنز سے اولمپکس اوریجنیٹ ہوئی تھی, اور ان کا جو گاڈ تھا زیوس, اس کے نام کے اوپر انہوں نے یہ رکھی تھی. ریلیجن کی بات کرتے ہیں تو they were sort of believers of 12 gods. زیوس سب سے بڑا خدا تھا, اس کے بعد گاڈ آف بیوٹی بھی تھی, اور all that 12 خداؤں کے اوپر وہ یقین رکھتے تھے. آخری جو ہماری بات ہے اباؤٹ دا گریکس وہ ہے کہ ان کو یونیفائی کیا کرتا تھا اور ڈس یونائٹڈ کیا کرتا تھا.
جب पर्शियंस एक तरफ से हमला करते थे, एक तरफ से डोरियन हमला करते थे. अब सिटी स्टेट चूंकि उनकी एक कोई कहते हैं ना कि ऊपर सॉवरन गवर्नमेंट, आपकी जो नेशन, आपका नेशन स्टेट होता है, उसमें एक सॉवरन गवर्नमेंट होती है जो सारे के सारे स्टेट्स को मिला के रख रही होती है. लेकिन ग्रीक्स में ऐसा नहीं था. तो अब जब पर्शियंस का हमला हुआ तो उन्हें पता चला, स्पार्टन्स को भी, एथेनियन को भी, तो भाई हम तो गए अगर अब यूनाइट ना हुए तो ये अपने आप को हेलेनिस्टिक कहते थे. हेलेनिस्टिक सिविलाइजेशन थी, सेम लैंग्वेज थी इनकी, और यही इनको जो है आपस में यूनाइट करता था. फिर स्पार्टन की आर्मी और एथेनियन नेवी, इन दोनों ने पर्शियंस का हमला रोका, और हिस्ट्री चेंज हो सकती थी. शायद एशिया का इन्फ्लुएंस वेस्ट के ऊपर बहुत ज्यादा होता तब, अगर तब पर्शियंस जीत जाते तो पर्शियन वॉर्स हुई, बड़ी फेमस वॉर्स, आप हिस्ट्री में जरूर पढ़िएगा. पर्शियन वॉर्स हुई, और उन पर्शियन वॉर में स्पार्टन्स और एथेनियंस ने हराया पर्शियंस को. और उसके बाद फिर आपको पेरिसलीज के लॉज मिलते हैं. ये जो पेरिसलीज था उसने यूनिफाई किया था ग्रीक्स को. सो द फैक्ट ऑफ द मैटर इज के आप जब तक इन डायमेंशंस को नहीं देखते, इन सारी के सारी डायमेंशंस को, तो तब तक आप जो है वो ग्रीक्स को बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड नहीं कर सकते. मैंने बड़ी ट्राई की है कि मैं बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज करके आपकी जो वो कहते हैं ना ऑडियंस रिटेंशन एंड ऑडियंस स्पैन टाइम को देखते हुए बहुत शॉर्ट करके मैंने सोचा कि आपको ग्रीक्स के बारे में बताएं. सो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे प्लेटो, और प्लेटो का द रिपब्लिक, यूटोपिया क्या था, और यूटोपिया में जो इकोनॉमी थी वो किस तरह से चल रही थी, पॉलिटी किस तरह से थी, कल्चर किस तरह से था, एजुकेशन का फैक्टर क्या था. तो लिटरेचर के ऊपर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे. सो पॉलिटिक्स के ऊपर बात करेंगे. सो ये आज की हमारी फर्स्ट वीडियो थी जो कि हमने वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के ऊपर की. स्टे इन टच, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें. और आखिर में सोक्रेटिस के इसी कोट के साथ हम अपनी इस वीडियो का इख्तिताम करते हैं कि आई नो ओनली वन थिंग दैट आई नो नथिंग. जब तक इंसान की क्वेस्ट ऑफ नॉलेज रहती है तब तक वो जिंदा कंसिडर कर सकता है अपने आप को कि हम ढूंढते हैं, हम चीज़ों को कुरेदते हैं, हम पढ़ते हैं. और ये पढ़ना कंपेटिटिव एग्जाम के लिए भी हो सकता है, मजबूरी भी हो सकती है, और ये आपकी अपनी पर्सनल विल भी हो सकती है. सो स्टे इन टच, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं.